अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स एंड वंस अगेन वेलकम बैक टू द चैनल। आज की वीडियो में हम द मदीना चार्टर क्लास 9th की पीके यूनिट नंबर 5 इस यूनिट की एक्सरसाइज देखेंगे। इससे पहले इस यूनिट का ट्रांसलेशनल वीडियो मेरे चैनल पे मौजूद है, अगर आप वो देखना चाहते हो तो वो भी आप देख सकते हो। तो आज की वीडियो में हम इसकी एक्सरसाइज पे फोकस करेंगे और एक्सरसाइज में हमारा जो फोकस होगा वो शॉर्ट क्वेश्चंस पे होगा, क्योंकि शॉर्ट क्वेश्चंस जो हैं वो पेपर के अहम पार्ट होते हैं। शॉर्ट क्वेश्चन अगर आप अच्छी तरह हल कर पाते हैं तो आपके एग्ज़ाम में ज़्यादा मार्क्स लेने के बहुत चांसेस होते हैं। तो हमारे पास जो शॉर्ट क्वेश्चन है वो ये है कि फर्स्ट क्वेश्चन हमारे पास ये है कि वाई डिड द होली प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एबॉलिश द ट्राइबल डिस्टिंक्शन इन मदीना, कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वहाँ पे जो ट्राइबल फ़र्क था वो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्यों ख़त्म किया। डिस्टिंक्शन कहते हैं फ़र्क को, इम्तियाज़ के माने में इस्तेमाल होता है, ट्राइबल कबीले के नाम के माने में इस्तेमाल होता है, एबॉलिश जो है ख़त्म के माने में इस्तेमाल होता है। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने द होली प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम abolished the tribal distinction in Medina in order to create harmony and cooperation, यानी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वहाँ पे जो कबीला फ़र्क जो था यानी ट्राइबल डिस्टिंक्शन तो जो था वो इस वजह से ख़त्म किया ताकि यहाँ पे लोगों में हारमोनी यानी कोऑपरेशन एक दूसरे के साथ मदद वाले बन जाए। इसके बाद हमारे पास क्वेश्चन आता है सेकंड नंबर, व्हाट डिड द UN अडॉप्ट एनोनिमसली। अडॉप्ट मीन्स अपनाना, एनोनिमसली मीन्स मुतफ़िका तौर पर। तो मुतफ़िका तौर पर UN ने किया अपनाया। द जनरल असेंबली ऑफ यूनाइटेड नेशन, UN का बेसिकली मतलब है यूनाइटेड नेशंस, unanimously adopted the Universal Declaration of Human Rights in 1948, यानी 1948 में UN ने, यूनाइटेड नेशंस ने ह्यूमन राइट्स जो हैं वो मुतफ़िका तौर पर अपनाया। इसके बाद हाउ डू वी नो दैट इस्लाम इज़ द प्रोटेक्टर ऑफ ह्यूमन राइट्स, कि हम किस तरह जानते हैं या मतलब हमें किस तरह पता चलेगा कि या हम ये क्यों कहते हैं कि इस्लाम जो है वो हुकूक इंसान के जो हुकूक हैं उनका हिफाजत करने वाला है, प्रोटेक्टर हिफाजत करने वाला। We know that Islam is the protector of human rights as the clauses of the Medina Charter were incorporated in the Universal Declaration of Human Rights by the UN, यानी हमें इससे भी हम वैसे जानते भी हैं और हमारा यकीन भी है और हमारा मज़हब भी यही कहता है, ठीक है, हमारा बिलीव भी यही है कि इस्लाम इज़ द बेस्ट, ठीक है। लेकिन जो चीज़ें हैं जिसके एज़ अ प्रूफ हम कर सकते हैं या मतलब एज़ अ प्रूफ हम दुनिया को बता सकते हैं या दुनिया के सामने हम इसे ज़ाहिर कर सकते हैं कि UN ने मुतफ़िका तौर पर जो ह्यूमन राइट्स थे, यानी जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना चार्टर का बेसिकली मतलब ये है कि मिसाक मदीना, ठीक है, मिसाक मदीना। तो बेसिकली इसका मतलब ये है कि जो चीज़ें नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना चार्टर के अंदर बनाए थे वही चीज़ें UN ने अपनाए 1948 में। यानी बेसिकली मैं आपको इस वजह से कह रहा हूँ कि आप किसी ट्रांसलेशनल वीडियो देखें ताकि आपकी कंसेप्ट क्लियर हो जाएगी, फिर ये सारे जो आंसर्स है ये आप ख़ुद ब खुद लिखेंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। डिफाइन द टॉलरेंस एंड गिव एग्जांपल फ्रॉम द टेक्स्ट, यानी आप टॉलरेंस की वजाहत करें, सब्र की वजाहत करें और जो टेक्स्ट है उससे क्या करें, मिसाल दें। टॉलरेंस इज़ द एबिलिटी टू एक्सेप्ट एंड बी काइंड टू दोज हुज पोजेसिव डिफरेंट क्वालिटीज़ एंड लीड अ डिफरेंट लाइफ स्टाइल फ्राम अस, फॉलोइंग आर द एग्जाम्पल ऑफ टॉलरेंस फ्राम द टेक्स्ट। यानी ओवरऑल सब्र का डिफिनीशन ये है कि आप मुख्तलिफ़ तरह के लोग, यानी मुख्तलिफ़ लोगों की मुख्तलिफ़ तरह की आदतें होते हैं और उनमें मुख्तलिफ़ बातें होती हैं, उन सारी चीज़ों को बर्दाश्त करना, इनको कहते हैं सब्र। अगर हम टेक्स्ट में से इसका एग्जांपल देखेंगे, द मदीना चार्टर बिकॉज ऑफ इट्स रूल ऑफ एक्सेप्टिंग पीपल ऑफ अदर रिलीजन एंड लेटिंग देम प्रैक्टिस देयर फेथ फ्रीली, यानी अगर मदीना चार्टर के रूह से हम देखें तो मदीना चार्टर में वहाँ पे बहुत
طرح طرح کے مختلف مذاہب کے جو لوگ تھے ان کو اجازت دیا گیا تھا کہ وہ اپنی جو عبادت ہیں ان کو مطلب آزادی کے ساتھ وہ کریں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد ہمارے پاس کویسچن آتا ہے وی مسٹ آلویز ہانر آور ورڈس وائی، کہ ہم اپنی الفاظوں کی حفاظت کریں گے ہمیشہ، لیکن کیوں؟ وی مسٹ آلویز آنر آور ورڈس بیکاز دے آر اے پرومس، کیونکہ وہ ایک وعدے کی طرح ہوتی ہے۔ دے ریپرزینٹ ہو وی آر اینڈ گیو اے میئر آف آور ٹرسٹ ورتھینس۔ یعنی آپ نے کبھی یہ سنا ہوگا کہ امین از ہیڈن انڈر ہز ٹنگ، کہ ایک انسان اپنی زبان کے اندر چھپا ہوتا ہے، جب تک کوئی بولتا نہیں ہے تب تک اس بندے کا کچھ پتہ نہیں چل رہا کہ یہ کس طرح بندہ ہے۔ تو اس کا کویسچن کا سارا اوورال مطلب یہ ہے کہ اپنی زبان کو احتیاط کے ساتھ چلانا اور احتیاط کے ساتھ اپنی زبان کو استعمال کرنا، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد ہمارے پاس نیکسٹ کویسچن آتا ہے رائٹ این اکاؤنٹ آف این ایکٹ آف ٹالرنس یو ہیو شون اور سین، یعنی آپ ایسی کوئی صبر والی ایکٹ بتا دیں تاکہ آپ نے کبھی دیکھا ہو یا مطلب آپ کے ساتھ کچھ ہوا ہو۔ تو اس کا آنسر آپ خود بھی لکھ سکتے ہو، لیکن یہاں پہ جو میں نے لکھا ہے این اکاؤنٹ آف ٹالرنس دیٹ آئی ہیو سین، یعنی وہ چیز جو میں نے دیکھا ہے وین آئی واز آن مائی وے ٹو اسکول، جب میں اسکول جا رہا تھا آن اے سمر مارننگ، مطلب سمر مارننگ صبح میں جا رہا تھا۔ دا ڈے واز کوائٹ ہاٹ، بہت زیادہ گرمی تھی، اینڈ ایوری ون واز فرسٹریٹڈ اینڈ اریٹیبل، اور ہر کوئی تھکا ہوا تھا اور ایک طرح کا وہ فریش نہیں تھا۔ آور کار اسٹاپڈ ایٹ اے سگنل، ہمارا جو کار تھا وہ سگنل پہ اسٹاپ کیا اس نے۔ سڈنلی آئی ہیئرڈ اے لاؤڈ کریشنگ نوائز، پھر میں نے اچانک سے ایک کریشنگ آواز کو سنا، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد ہمارے پاس آتے ہیں کچھ گرامیٹیکل پورشن جو ووکیبلری میں آتا ہے۔ یوز دا فالوئنگ ورڈز ان سینٹینس آف یور اون، یعنی یہ جو الفاظ دیے گئے ہیں یہ اپنے الفاظوں میں آپ یعنی اپنے سینٹینس میں آپ استعمال کریں۔ ہارمونی، دس واز اے ٹیم ان پرفیکٹ ہارمونی۔ ایبالش، دے ایبالشڈ دیم۔ ٹائرنائزڈ، شی ٹائرنائزڈ ہر فیملی۔ ٹائرنائزڈ مینس تنگ کرنا۔ Trivial, she gets completely stressed about trivial things. Trivial چھوٹے کے معنی میں استعمال ہوتا ہے۔ Tolerance, we are more tolerant and less judgmental، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد گرامر میں جو ابھی ایک چیز میری سمجھ میں نہیں آ رہی کہ یہاں پہ جتنا میں یہ یونٹ میں اسٹارٹ سے لے کے آ رہا ہوں نا، تو ابھی میں اس چیز پہ حیران ہوں کہ ابھی اسٹوڈنٹس کو یہ پتہ نہیں ہے کہ یہ ٹینس کیا ہوتی ہیں، پھر پریزنٹ سمپل ٹینس کیا ہوتے ہیں۔ یہاں پہ جو جتنا میں پہلے آپ کو پڑھا چکا ہوں وہاں پہ ناؤن پروناؤن ان دو چیزوں کا ٹچ دیا گیا ہے، باقی کچھ بھی نہیں ملا مجھے وہاں پہ۔ لیکن میں اکارڈنگ ٹو بک میں آپ کو بتانے والا ہوں کہ یہاں پہ آپ کے اس یونٹ میں جو گرامر کا ٹچ دیا گیا ہے وہ یہ ہے کہ پریزنٹ پرفیکٹ کنٹینیوس اینڈ پاسٹ پرفیکٹ کنٹینیوس۔ تو یہ ٹیسٹ اگر میں آپ کو یہاں پہ سمجھاؤں تو یہ بہت بڑا لمبا چوڑا پھر ہو جائے گا یہ ویڈیو، لیکن میں آپ کو صرف اتنا بتاتا ہوں کہ پریزنٹ پرفیکٹ کنٹینیو کا جو سٹرکچر ہم بناتے ہیں تو ہم سبجیکٹ لگاتے ہیں، ہیلپنگ ورب لگاتے ہیں ہیز یا ہیو، اس کے بعد ہم پریزنٹ پارٹیسپل آئی این جی والا ورب لگاتے ہیں، پھر سنس یا فار لگاتے ہیں، اور پھر اس کے بعد آبجیکٹ، اور پھر اس کے بعد کمپلیمنٹ اگر ضرورت پڑی تو لگاتے ہیں۔ اس کے بعد پریزنٹ پرفیکٹ کنٹینیوس اینڈ پاسٹ پرفیکٹ کنٹینیوس میں تھوڑا سا فرق ہے کہ یہاں پہ جو ہیلپنگ ورب ہے اوپر جو پریزنٹ ہے وہاں پہ ہیز اینڈ ہیو لگتا ہے، اور جو پاسٹ ہے اس میں کیا لگتا ہے ہیڈ۔ باقی اس میں کچھ خاص نہیں تھا۔ مزید اگر آپ کو ٹینسز پہ ایک کمپلیٹ ویڈیو چاہیے تو آپ کمنٹ میں بتا دیجیے گا، انشاءاللہ جلد میں اس پہ بھی انشاءاللہ ویڈیو بناؤں گا۔ تو اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔